अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पे जो कसम है वो क्यों खाई है? अब इसका जवाब कसम देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लक़द खलक़नल इंसान फी कबद, कि यकीनन सर्टनली खलकना हमने पैदा किया। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं हमने पैदा किया अल इंसान, इंसान को फी कबद, मुशक्कत में मुब्तला होने के लिए, मुशक्कत में रहने के लिए पैदा किया। अब जो भी आप में से मुश्किल में है ना, बड़ी वो तसल्ली वाली आया है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो पैदा ही मुशक्कत के लिए किया है, तो फिर हमें तो कोई गिला नहीं करना चाहिए कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों, मेरे साथ ही ऐसा क्यों। हमें नहीं पता होता ना कि दूसरे के साथ क्या हो रहा है, तो हम इसीलिए गिला करते रहते हैं। अब यहाँ पे कबद का लफ्ज़ देखिए, कबद पता है किसको कहते हैं? जिगर को। जैसे हमारे जिस्म में आप देखिए सेकंड ब्रेन जो होता है ना, वो जिगर को कहते हैं। जिगर बहुत बहुत मेहनत करता है, हमें तो पता नहीं ना होता, हम अंदर से नहीं देखते और मेडिकल भी हमने नहीं इस तरह से पढ़ा होता, तो हमें शौक भी नहीं इतना होता कि हमारे अंदर क्या, बस ठीक है जो सिस्टम चल रहा है चल रहा है। जो जिगर है ना, वो एक दिन में 50,000 का केमिकल प्रोड्यूस करता है। हमारा सर से, हमारे बाल से लेके पाँव के नाखून तक जितनी भी विटामिन्स देते हैं, उनकी एक एक चीज जो उनको ताकत देती है, उनको चलाती है, वो सारा जिगर का काम होता है। आपको पता है अगर आपको हड्डियों में दर्द है, अगर आपको मसल्स में दर्द है, अगर आपको वो जो क्या होता है बैक में जो दर्द होती है उसमें दर्द है, आपको ब्लड प्रेशर है, आपको शुगर है, आपका कोलेस्ट्रॉल हाई है, कोई भी चीज जो है ना वो इसलिए है कि आपका जिगर ठीक काम नहीं कर रहा। वजह क्या है? क्योंकि आसान सी बात है कि हमने अपने जिगर को प्रोटीन, उसकी खुराक है, उसको प्रोटीन देनी होती है। प्रोटीन अगर हम उसको प्रॉपर देंगे तो वो हमारी सारी चीजें ठीक करना शुरू हो जाएगा। अब अगर आप उसको उसकी खुराक नहीं देते विच इज प्रोटीन, तो वो क्या करेगा? आपकी हड्डियों से प्रोटीन लेगा, आपके मसल से प्रोटीन लेगा, और उसके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका दिमाग और आपके दिल को चलाए। वो वहां से प्रोटीन लेके आपका दिमाग और दिल चला रहा होता है। और वह जो हम कहते हैं हाय दर्द हाय दर्द हाय दर्द, हड्डियों में दर्द है, अब तो हर जगह पे दर्द है, वो इस वजह से होती है क्योंकि आप प्रोटीन पूरी अपने आप को, अपने जिगर को नहीं दे रहे होते हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, क्या वो ये गुमान करता है, क्या वो ये समझता है कि अल्लन यक़दिर, कि उसमें किसी की कुदरत नहीं है, अलैहि अहद, किसी एक को उसके ऊपर कोई कुदरत नहीं है। तो आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो एवरी टाइम हमें ये दिखाते हैं कि तकदीर तो अल्लाह के हाथ में है। तकदीर के फैसले जब आ जाते हो तो क्या कर सकते हो? अभी आप देखिए बारिश आ गई, तूफान आ गया, सैलाब आ गया, जलजिला आ गया, सुनामी आ गई, क्या कर लोगे? अल्लाह सुब्हानहू तआला लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, कि वो तो सब चीजों का मालिक है। वो नहीं क्या तुम्हें देख रहा, वो तुम्हारे पर कादिर है, वो जानता है। तकदीर लिखने वाला भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात है, वो जानता है जो तुम कर रहे हो तुम्हें उसका हिसाब देना पड़ेगा। अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, मैं और आप क्या सोचते हैं कि अच्छा जो मर्जी करे, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। हाँ, यहाँ पे हो सकता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इज्जतें दे दी, अब लोगों में हमारा रूप भी पड़ गया, घर में भी हमारी इज्जत है, कोई हमें कुछ नहीं कह रहा, आखिर में जाके जवाब देना ही देना पड़ेगा। वहां पे जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया था, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने इब्ने आदम अपना पाँव नहीं हटा सकेगा जब तक जवाब नहीं देगा। देखिए सारी जिंदगी उसके आगे आ गई कि कहाँ पे उम्र, कहाँ पे गुजारी थी, पैदा होने से मरने तक उम्र कहाँ पे गुजार के आए हो। फिर क्या कहा कि जवानी कहाँ पे गुजारी थी, जवाब दो। फिर उसके बाद क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अब माल कहाँ से कमाया था, कैसे कमाया था, किसका माल खा के आए हो, क्या करके आए हो, और फिर उसके बाद माल खर्च कहाँ पे किया था।
किस पे खर्च किया था, क्या सोच के खर्च किया था, और सबसे आखिर में जो इल्म था तुम्हारे ऊपर, उस पर अमल कितना किया था। तो कहाँ बचेंगे आप मुझे बताइए। अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, कि कोई पूछने वाला नहीं है उनको। शुरू का हिस्सा क्या था, तमाम इंसानियत को पुकारा, और आखिर में क्या कहा कि इसमें तुम्हें हदायत चाहिए ना, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, मांगते हो ना कि वो रास्ता हमें दिखा दे या रब्बुल आलमीन, जो जन्नत की तरफ जाने वाला है। दुनिया में रहमतें मांगते हो ना कि या अल्लाह बड़ी परेशानी है, या पाक परवरदिगार समझ नहीं आ रही, अपनी रहमत नाजिल कर, हमें समझ आ जाए कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। जब दुआएं मांगते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि हदायत और रहमत किसके लिए, मोमिनीन के लिए है। और उस आयत में जाके देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर वो जो बनी इसराइल उनको कहा, बेशक इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। तो वो तबूत सकीना आज हमारे पास कुरान की शक्ल में है। इसी में सुकून है, इसी में कामयाबी है, दुनिया में इज्जतें इसमें है, आखिरत में इज्जतें इसमें है। कुरान को छोड़ेंगे तो देखिए कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि महजूरा का लफ्ज़ है, कि कुरान अल्लाह सुब्हानहू तआला को द डे ऑफ जजमेंट कहेगा कि या पाक परवरदिगार इन्होंने मुझे छोड़ दिया था। कुरान हमारे लिए शफाअत बनेगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसकी शफाअत कबूल की जाएगी, और जिसकी शफाअत कबूल की जाएगी वही अल्लाह सुब्हानहू तआला से कह रहा है कि या पाक परवरदिगार इन्होंने मुझे छोड़ दिया था। तो किधर जाएंगे। अल्लाह अकबर। बस अल्लाह से दुआ करें कि आज हमें अपने तबूत सकीना की समझ आ जाए, ताकि हम ये बात को समझ सके कि इस दुनिया में कामयाबी हासिल करने के लिए इस कुरान को देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, अमल करना पड़ेगा, क्योंकि ये कुरान पाक इज़ अ वे ऑफ लाइफ। अगर हम इसको नहीं समझेंगे, इसकी एक एक लफ्ज़ पे, एक एक हर्फ पे हमें 10-10 नेकियां मिलती हैं। ये इसका साइड इफ़ेक्ट है, हमारे दिलों का सुकून है, हमारा चैन है। इसको छोड़ के हम बिल्कुल आज जलीलो ख्वार हुए कि नहीं हुए। मैं और आप अपने आप को देखें कि कुरान पकड़ा भी हुआ है, क्या पढ़ना आता है ठीक तरह से। बाकी कोई लैंग्वेज सीखने के लिए तो हमारी जान जाए कि अगर इंग्लिश का एक लफ्ज़ गलत पढ़ जाए, बोल जाए, तो शर्मिंदगी होनी शुरू हो जाती है। बच्चे करेक्ट करना शुरू हो जाते हैं कि माँ ये क्या बोल रहे हो। और एक कुरान ही की लैंग्वेज को समझो, अल्लाह सुब्हानहू तआला समझते हैं मेरा क्या मतलब है। मेरी कोशिश कुछ नहीं होनी, बस जो पढ़ लिया बस ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, इतना भी काफ़ी नहीं है कि पढ़ लेती हूँ। अल्लाह अकबर। तो चलिए अब हम आते हैं अपने सबक की तरफ। हम कर रहे थे सूरह यूनुस आयत नंबर 75, और हम ये देखेंगे कि इसमें हमारे लिए एक एक आया में ऑनेस्टली इतने सबक हैं कि अगर हम समझने वाले हो जाएं, अगर हम सीखने वाले हो जाएं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी एक आया ही हमारी ज़िंदगी बदलने के लिए और निजात के लिए काफ़ी हो जाएगी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 75। अब हम देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया कि सुम्मा बअसना मिन बादिहिम मूसा व हारून, फिर भेजा हमने मिन बादिहिम उनके बाद मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को। अब यहाँ पे बादिहिम को देखिए कि बादिहिम किसके बाद, कि हमने पहले भी ये आया पढ़ी थी आयत नंबर 74 में, सुम्मा बअसना मिन बादिहि रुसुलन। तो उसमें क्या हमने देखा था कि उसके बाद जो जैसे और नबी आए थे, जैसे हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, जो पूरे आते जा रहे थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि उनके जितने भी नबी आ रहे थे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से उनके लिए हदायत लेके आ रहे थे। तो लेकिन जिन लोगों ने नहीं माना उन पे अल्लाह का अजाब आया था, और जिन्होंने माना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कामयाबियां अता कर दी। अब फिर क्या हुआ था कि मूसा और हारून को कहाँ पे भेजा, बनी इसराइल पे भेजा था। ठीक है, उनके ऊपर उनके नबी आ रहे हैं, दोनों नबी इला फिरऔना, ये किसकी तरफ आए हैं, अभी फिरऔन की तरफ, और ये नबी किसकी तरफ आएंगे,
بنی اسرائیل کی طرف. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیغام دے کے کس کو بھیجا تھا؟ فرعون کو، و ملائہی اور اس کے سرداروں کو، بی آیاتینا اپنی آیات کے ساتھ، اپنے معجزات کے ساتھ. فاستکبروا تو انہوں نے تکبر کیا. تکبر کیا تھا؟ نہیں مانے. وہ تو کہتا تھا نا ربکم الاعلی، کہ میں تمہارا رب ہوں، تو اس نے ماننے سے انکار کر دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ، تو وہ جو قوم تھی نا وہ مجرم تھی. جرم کیا تھا ان کا؟ فَاسْتَكْبَرُوا بِآيَاتِنَا، کہ انہوں نے ہماری آیات سے تکبر کیا تھا. آج آپ دیکھیے کہ وہ تو ایک معجزہ دے کے بھیجا تھا نا. آج ہمارے پاس آیات نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، ہے نا. یہ قرآن کی ایک ایک آیا ہمارے پاس ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے. تو ایک ایک آیا پہ ہمارا عمل کدھر ہے؟ ہم کیا قرآن کے مطابق عمل کرتے ہیں؟ ہمارا اس میں کمپیریزن جو ہم دیکھ رہے ہیں نا، آپ یہ دیکھیے کہ تکبر کیسے ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، لیکن اس کے باوجود عمل کرنے میں ہم پیچھے جب ہٹ جاتے ہیں تو ہمارے اندر کیا چیز ہوتی ہے کہ یہ تو بڑا، میرے سے یہ نہیں ہوگا، یہ تو میں ایک کہاں اللہ کا حکم اور ایک کیا بندے کی خواہش. تو فَاسْتَكْبَرُوا بِآيَاتِنَا، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ قوم ہی مجرم تھی، وہ لوگ ہی مجرم تھے. تو آج ہم اپنے آپ کو اسی اینگل سے دیکھیں گے. اور آپ دیکھیے کہ اس میں تکبر کے بارے میں پڑھ رہی تھی، جو میں آپ کے ساتھ تھوڑا سا شیئر بھی کر دیتی ہوں کہ تکبر آخر کیا ہے. آج کے دور میں ہم تو فرعون نہیں ہیں، ہمارے پاس تو یہ بات نہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر فرعون کو کہہ رہے ہیں تو وجہ کیا ہے کہنے کی کہ تکبر کیا تھا؟ تو تکبر کس اینگل سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کہیں میری ذات میں تو وہ نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت نمبر صحیح بخاری 4918، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں دوزخ والوں کے بارے میں نہ بتاؤں کہ ہر وہ بندہ جو برے اخلاق والا ہے. اللہ اکبر، برے اخلاق والا. بعض لوگوں کا اخلاق اتنا برا ہوتا ہے آنیسٹلی، حالانکہ مسلمان ہے لیکن ایسا ہوتا ہے کہ اس کے تو منہ ہی نہ لگو. اکثر یہ بات آپ کے منہ سے نکلتی ہے نا، نہیں اس کے تو منہ ہی نہ لگو، یہ تو بےزتی کر دے گا، اس کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ کہاں پہ کیسی بات کرنی ہے. بعض لوگ اتنے اریٹیٹنگ ہوتے ہیں اور اتنے فورس کے ساتھ سامنے آتے ہیں کہ بندہ اپنے آپ کو اپنی، وہ کہتے ہیں نا جس کو کہ اپنی عزت ہی بچاتا رہ جاتا ہے. وہی بات رسول اللہ نے فرمایا، برے اخلاق والا اور تکبر کرنے والا، اللہ اکبر، کہ وہ لوگ ہیں جو دوزخ والے ہیں. اب پھر بخاری کی حدیث ہے 5783، رسول اللہ غور سے سنیے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص پر نظر رحمت بھی نہیں ڈالے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شخص پر نظر رحمت بھی نہیں ڈالے گا جس نے تکبر اور غرور کا لباس پہنا. جس نے تکبر اور غرور کا لباس پہنا. آپ اس کو تھوڑا سا اگلی حدیث سے تھوڑا سا اور سمجھ آئے گی. یہ مسلم کی حدیث ہے 2085. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص تکبر سے کپڑا گھسیٹ کر چلتا ہے، قیامت کے دن اللہ اس کی طرف نظر تک نہیں فرمائیں گے. کپڑا گھسیٹ کے چلتا ہے. آپ آج دیکھیے کہ اکثر کیا برائڈل کے ڈریسز میں آپ ذرا دیکھیے، اتنا لمبا برائڈل کا ڈریس پیچھے سے چلتا آتا ہے. اور یہ کیوں کرتے ہیں کہ ایسے کپڑے ہونے چاہیے کہ کسی اور کے ایسے نہ ہو. اس شان سے میں جاؤں کیونکہ میری شادی ہے، میں دلہن ہوں، کہ لوگ دیکھتے ہی رہ جائیں. وہ تو دلہن ہے نا، اس کو چھوڑیں. پھر ہم اپنے کپڑوں پہ آتے ہیں. میں تو آخر دولہے کی ماں ہوں، دلہن کی ماں ہوں، میرے کپڑے ایسے ہونے چاہیے، میں ایسے. ہر ایک مطلب ہر ایک تو نہیں کرتا، میں صرف آپ کو وہ ورڈز بتا رہی ہوں. اللہ نہ کرے یہ کوئی تانا نہیں ہے کہ اگر کہیں ہمارے اندر ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمت کی نظر بھی نہیں ڈالیں گے. اور یہ پتہ ہے کیا، آنیسٹلی پتہ بھی نہیں چلتا
کہ دل کے اندر کہیں شیطان یہ کمبخت یہ ڈال دیتا ہے کہ میں ایسی لوگوں میں ایسی لوگوں میں ایسے لوگوں. بہت سے آدمی اور عورت دونوں کے لیے ہے. حضرت ابوبکر صدیق نے رسول اللہ کو کہا تھا جب یہ والی حدیث کے بعد کہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ میری تہمت جو باندھتے ہیں نا تو اس کا کونا جو ہے وہ زمین پہ لٹک جاتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اے صدیق تو ان میں نہیں ہے، کیونکہ دل میں تکبر نہیں ہے. مطلب تم اس لیے نہیں کر رہے ہو کہ میں بتاؤں کہ میری شان کیا ہے یا میرے جیسا کوئی اور نہ لگے. یہ بڑی بات ہے سوچنے کی. اور پتہ ایک اور میں پہلے حدیث آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ یہ مسلم کی حدیث ہے، 91 انٹرنیشنل نمبر ہے اس کا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتا. تو پھر اسی لیے اس چیز کو تو نکالنے کی ضرورت ہے نا کہ ہمیں یہ سمجھ آئے کہ اللہ اکبر نہیں، تکبر نہیں کرنا. تو آپ ایک پھر ٹیسٹ کرتے ہیں جب بھی کبھی ایسی چیز ہوتی ہے نا، آپ ہمیشہ اپنے آپ کو سٹریس میں لے کے آیا کریں. آپ دیکھیں کہ اللہ اکبر کہیں ایسا تو نہیں میں ایسے کر رہی ہوں تو یہ، کیونکہ اکثر ہمیں یہ لگتا ہے نا وے آف لائف بن جاتی ہیں چیزیں اور ہمیں لگتا ہے نہیں ہم تو ایسا نہیں کر رہے ہیں، ہے نا. تو پھر ہم ایک ٹیسٹ سے اپنے آپ کو گزاریں. نمبر یہ کہ اگر آپ کو کسی نے یہ کہا کہ بیٹا، اچھا آپ دیکھیے وہاں پہ جو تھا نا کہ لباس لٹکنے کا، یہ وہ آدمی جو ہے نا ان کے لیے کیا حکم ہے کہ ان کے ٹخنے ان کے ٹخنے جو ہے وہ نظر آنے چاہیے. مطلب ٹخنوں سے نیچے ان کا جو بھی اگر تہمت باندھی ہے یا انہوں نے ڈریس پہنا ہے یا جو بھی ان کا ہے تو وہ نظر آنے چاہیے، ہے نا. عورت کے لیے اس کو کور کرنا ہے، عورت کا ستر ہے وہ، ٹھیک ہے. اگر وہ اس کا کور نہیں ہوتا تو اس کو گناہ ہے، اور آدمی کا اگر کور ہوتا ہے تو گناہ ہے. یہ بات تو آپ سب کو پتہ ہے نا، اٹس ویری کامن. اور آج کا کمبخت کیپریز ایسی آئی ہیں کہ کسی کا پورا انہوں نے میک شور کیا ہوا ہے جو بھی انڈسٹری ہے اور ان کا کیا مطلب وہ چاہ رہے ہیں کرنے کے لیے کہ کسی طرح سے یہ ایک چیز ہو جائے کہ ان کو ہمارے جو فیشن ہے اس کے اندر وہ اتنا انڈلج ہو جائیں کہ ان کو یہ احساس ہی نہ ہو کہ وہ کتنا ہر وقت گناہ پورے وقت گناہ کی حالت میں ہے. تو آپ دیکھیے کہ اگر فار ایگزامپل بچی ہے، عورت بھی ہے، بچی تو چھوڑے اب تو آنٹیوں کی بات، چلے ہم اپنی بات کرتے ہیں کہ ہم کسی پارٹی میں گئے ہیں اور ہم نے جو کپڑے پہنے، لمبی قمیض بھی پہنی ہوئی ہے، فل سلیوز بھی پہنے ہوئے ہیں، نیچے جو پینٹ پہنی ہے وہ ہم نے کیپری پہنی ہوئی ہے. پینٹس آج کل پاکستان میں تو مارکیٹ میں جو کوئی پراپر پینٹ ہی نہیں ملتی ہے نا. پینٹ مینس کہ وہ جو پجامہ شلوار قمیض کے ساتھ ہوتا ہے. تو اب کیپری پہنی ہوئی ہے، نماز کا وقت ہے. ایک آنٹی بیچاری میرے جیسی کوئی بیٹھ کے تو انہوں نے کہا کہ جی بیٹا یہ تو ستر کمپلیٹ نہیں ہوتا، تم نماز پڑھ رہی ہو تو وہ پھر کیا ہوگا. کہ ان کا تو عادت ہی یہ ہے. ایک تو ہر جگہ پہ ایسی آنٹیاں کمبخت آ کے ہمارا بھی پارٹی خراب کر دیتی ہیں. یہ تو کمبخت میں ویسے بول رہی ہوں نا، مطلب کوئی بھی آپ اپنے دل کا حال اس لہجے میں پھر آپ اپنے دل کا حال دیکھیں. کیونکہ جس کے دل میں رائی کے برابر بھی تکبر کیا ہے کہ مجھے نہیں پتا، یہ ان کو کیا پتا فیشن کا، ان کو کیا پتا ایک پینڈو سی آنٹی اور آ کے میری جان کھا رہی ہے. سوچئے گا. نمبر 2 یہ کہ اگر ہمارے کسی غریب رشتہ دار نے ہمیں انوائٹ کیا ہے، ان کے گھر میں شادی ہے، اس نے انوائٹ کیا، اور کسی امیر رشتہ دار ہم مڈل میں ہیں، ٹھیک ہے، ان کی طرح سے انوائٹ آتا ہے تو ہمارے دل میں کیا چیز آتی ہے؟ ایک ادھر جانے کے لیے، اور ادھر کیا جانا ہے. اچھا پیسے بھیج دیتے ہیں، اگر بہت بھی ہوا نا پیسے بھیج دو، کوئی چیز بھیج دو، بس کہنا بہانہ کر دینا میں نے نہیں آنا، میرے پاس اب اتنا ٹائم ہے کہ اب سارا وقت ایسے ہی کرتے رہو، ہے نا. نمبر 3 یہ کہ اگر ہمارے بچے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ ہمارے سب کے بچے ایسے ہوں، اگر ہمارے بچے ہمیں آ کے کہتے ہیں، کیونکہ آج کل تو میڈیا ہے اور وہ جان بھی لیتے ہیں، اور ایسے بچے جو بہت ماشاءاللہ جاننا چاہتے ہیں، وہ آ کے ہمیں کہتے ہیں کہ مام جو آپ کر رہے ہو نا دس از ناٹ رائٹ. فار ایگزامپل صدقہ دینے میں ہمیں
पुराने ज़माने की आदत है ना, हमारी माएँ 7 दफ़ा करके तो फिर सदका देती थी। अब आप कर रहे हो, आपका बच्चा कहता है मॉम दिस इज़ नॉट राइट, डोंट डू दिस, ये तो मतलब ये गलत है, इस्लाम में ऐसा नहीं है। कोई भी ऐसी चीज़, और आप सोचिए मुझे बताएगा ये, तो फिर क्या होता है कि बदतमीज़ हो गया बच्चा, मुझे बता रहा है। तो कोई भी, ये तो मैंने ऐसे रेगुलर एग्जाम्पल जो मेरे और आपकी ज़िंदगियों में चल रही होती हैं वो मैंने बताई हैं। आप किसी भी एग्जाम्पल पे अपने आप को, ये टेस्ट अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं ना, एक सांचे के अंदर डालते जाए और अपने आप को टेस्ट करते जाए कि इस सिचुएशन डालें उसके अंदर और देखें, क्योंकि हमने अपने अंदर से ये तकब्बर निकालना है। अगर राई के दाने के बराबर भी है तो भी निकालना है, क्योंकि वो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता। ये इतनी बड़ी बात है। तो अल्लाह अकबर। तो आइए जनाब हम वापस आते हैं कि हारून और मूसा को मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फ़िरौन की तरफ और उसके सरदारों की तरफ भेजा था, क्योंकि आयात लेके जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्ज़ात दिए थे उसके साथ, तो उन्होंने उसको नहीं माना, उनको तकब्बर किया। फलम्मा जाअहुम, तो जब आया उनके पास अल हक़्क़ु, हक, मिन इंदिना, हमारी तरफ से, क़ालू, तो उन्होंने कहा इन्ना हाज़ा लिसहरुन मुबीन, कि ये तो खुला जादू है। अब क्यों कहा उन्होंने ये खुला जादू है? क्योंकि वो ये चाहते थे, उस जमाने में जादू का बड़ा रवाज था। जादू क्या था कि दिखाया, एक करतब दिखाना, जैसे कहते हैं दिखाया जी, अब कबूतर निकल के बाहर आ गया है तो अब देखो, या तो कुछ भी नहीं था तो ये जिंदा हो गया, तो ये चला गया, तो करतब दिखाना। तो उन्होंने कहा कि ये जो, क्योंकि उनके पास दो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुअज्ज़ा दिए थे ना, एक असा था और दूसरा वो जो यद बैदा, जैसे हाथ डालो बाहर निकालो तो चमकता हुआ नजर आएगा। वो दो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्ज़ात दिए थे। और मुअज्ज़ात ऐसे क्यों दिए थे? क्योंकि हर नबी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो मुअज्ज़ा दिया था ना, वो उस ज़माने में जो चीज़ उनकी बहुत ज़्यादा ऐसा होता था कि ये तो जैसे तरक्की में बहुत बड़ी चीज़ होती थी। जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिब का ज़माना था, लोग बहुत, उन्होंने तरक्की कर ली थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए मुअज्ज़ात दिए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुशरिकीन मक्का थे ना, मक्का के लोग, वो दूसरों को समझते थे जाहिल हैं ये, क्योंकि वो फसाहत और बलागत में कमाल का उनको उसके अंदर था, कमाल था उनका, कि उसके मुताबिक फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान का मुअज्ज़ा दिया कि एक आयत भी लेके, पहले सूरा की बात होते होते अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि आयत ही ले आओ इसके मुकाबले में। इसी तरह से मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादू का वहाँ पे रवाज था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए कि जब वो जादू लेके आएंगे, मुकाबला होएगा, तो उसको कैसे ख़त्म करना है और लोगों के सामने दिखाना है। दैट वाज द रीज़न कि जब वो जादूगर आए थे, दे वर द टॉप ऑफ द जादूगर थे, तो वो जब अपना मुअज्ज़ा लेके आए थे, जो सांप बन गए थे, जब उन्होंने रस्सियाँ फेंकी थी, तो इस जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब असा अपना फेंका था, तो वो अज़दहा बन गया था और खा लिया था उन्होंने सारे सांपों को। तो जादूगरों को फौरन समझ आ गई थी कि ओहो ये जादू नहीं है, क्योंकि उनके पास तो पीक ऑफ द पीक जादू था ना। तो अब यहाँ पे देखिए, तो उन्होंने क्या कहा, फलम्मा जाअहुम, जब आया उनके पास हक, तो उन्होंने कहा कि ये जादू है, ताकि लोगों को ना लगे कि ये कोई ऐसी बात नहीं, उसकी अहमियत ख़त्म करने के लिए। क़ाला, कहा मूसा ने, अतक़ूलूना लिल हक़्क़ि, कि क्या तुम कहते हो हक को, लम्मा जाअकुम, जब वो आया तुम्हारे पास, असिहरुन हाज़ा, कि क्या ये जादू है, तुम इसको जादू कहते हो। वला युफ्लिहु साहिरून, के साहे जो जादूगर हैं वो तो फलाह ही नहीं पा सकते। अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जादू के बारे में बता दूं, क्योंकि मैंने आपको वो जो नोटिफिकेशन भेजा था उसमें मैंने आपको जादू के बारे में थोड़ा सा कहा था कि मैं उसके बारे में बात करूंगी, क्योंकि बहुत से लोगों को बहुत सी गलत फहमियाँ होती हैं जादू के बारे में, कि हर एक को तो ये लगता है ना, अल्लाह ना करे कि मुझ पे जादू हो गया या कुछ भी। तो अब जादूगर क्या करते हैं कि ये शैतान और जिन्नात से हेल्प लेते हैं, नंबर 1, ठीक है।
اور پھر وہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وہ ایسی چیز مطلب جادو سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان ہی پہنچاتی ہے اور انہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی ہے. قرآن میں جب اللہ نے فرما دیا تو پھر بات ہی ختم ہو گئی. اب نمبر 2 یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان سے جادو سیکھتے ہیں جس کے ذریعے وہ میاں بیوی کے مابین تفریق علیحدگی پیدا کر دیتے ہیں. یہ آیا جو تھی یہ ہاروت ماروت جو آئے تھے نا 2 فرشتے لوط علیہ السلام کے زمانے میں, یہ اس کے بارے میں تھی. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ فرشتے جادو سکھا رہے ہیں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں جادو سکھایا جو کہ کر ہی رہے ہیں کہ وہ میاں بیوی کے اندر تفریق ڈال رہے ہیں. یہ اس قوم کی آزمائش تھی. اور یہ فرشتے جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب لوگ ان کے پاس سیکھنے آتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ ہم سے نہ سیکھو, ہم تمہارے لیے آزمائش ہیں. رائٹ, تو سیکھتے کیوں تھے؟ اب دیکھیں یہ کتنی بڑی بات ہے کہ میاں بیوی کے اندر تفریق کرنے کی وجہ سے. اور کیوں تفریق ہو جائے؟ تاکہ وہ گھر ٹوٹے گا تو پھر کیا ہوگا کہ اس کے جو بچے ہیں نا اس گھر کے وہ بکھر جائیں گے, آنے والی پوری نسل تباہ ہو جائے گی. کیونکہ جس گھر میں جیسے طلاق ہو جاتی ہے, بچے ہوتے ہیں یا ہسبینڈ فوت ہو جاتے ہیں, تو بچے دیکھیں جب گھر ٹوٹتا ہے نا تو جو بچے ہیں نا وہ بیچارے بہت تکلیف میں آ جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وہ جادو سے کیا کر رہے تھے. اچھا, اب آگے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئے گی. اب تو ہمارا کویسچن یہ ہونا چاہیے کہ کیا جادو اثر کرتا ہے؟ تو اب یہ دیکھیے قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ کسی کو اس جادو سے نقصان نہیں دے سکتے سوائے اللہ کے حکم کے. تو اب ہم کیا سوچیں کہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ جادو کا اثر ہو جائے یا یہ بیمار ہو جائے یا پاگل ہو جائے؟ تو ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترمذی کی حدیث ہے, یہ بات جان لو کہ اگر ساری امت بھی تمہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ساری امت بھی تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے اکٹھی ہو جائے تو وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے. مقدر میں لکھ دیا ہے نا. تو مقدر میں اگر لکھا ہوا ہے تو آپ نے کتنی دفعہ میں نے آپ کو یہ پڑھایا نا کہ تقدیر جو ہے, ہماری دعا جو ہے نا وہ تقدیر سے لڑ پڑتی ہے. تو دعا کا ہتھیار تو اللہ نے دے دیا. اب دوسرا یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا نا کہ امت, پوری امت بھی جمع ہو جائے, سارے لوگ, سارے جادوگر, سارے کچھ اس میں آ جاتے ہیں نا. ہر کوئی اگر اکٹھا ہو کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وجہ کیا ہے؟ یہ تو مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی نعمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا کہ صبح شام کے اذکار جو ہیں وہ ہمیں ڈھانپ لیتے ہیں. اب دیکھیے وہ آپ کو یاد ہے نا, میں نے آپ کو ابو ہریرہ کا قصہ سنایا تھا کہ رسول اللہ نے ان کو جو مال غنیمت تھا اس کے اوپر ان کی حفاظت کے لیے رکھا تھا, اور آخر میں جو تھا کہ وہ جن آتا تھا تو اس نے کہا کہ اچھا تم مجھے چھوڑ دو, میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ اگر تم آیت الکرسی پڑھو گے تو وہ پھر جنات تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکتے. تو جب بتایا رسول اللہ کو جا کے صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو انہوں نے کہا کہ کمبخت جھوٹا تھا لیکن بات سچی کہہ گیا. تو سارا کچھ تو ہمیں پتہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ رات کو اور دن کو کیا کرنا, آیت الکرسی پڑھنی ہے, پھر معوذتین پڑھنی ہے, قل اعوذ برب الناس, قل اعوذ برب الفلق 3 دفعہ پڑھنی ہے, ہاتھ پہ اپنے ایسے پھونک مارنی ہے, اور پھر جہاں جہاں آپ کا ہاتھ جاتا ہے اپنے اپنے کر دینا ہے, پھیر دینا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا یاد ہے نا کہ آخری وقت میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے, بہت زیادہ وہ نہیں کر سک رہے تھے, تو وہ کرتی تھی اور پھر ان سے پھونک کہتی تھی کہ آپ مار دیں, اور پھر وہ اپنی ہاتھ جو ہے وہ سارے پھیر دیتی تھی. اب میں اپنے یوزلی جب ہم ایسی باتیں پڑھتے ہیں تو ذرا تھوڑے سے ایسے ہوتے ہیں نا جو ماڈرن قسم کے اسلام کی طرف آتے ہیں, تو مشکل کیا ہوتی ہے, اگر آپ ان کو بتاتے ہیں نا تو دے آر ویری انٹو کہ یہ غلط کام ہے, یہ نہیں کرنا, بدعت نہیں, یہ غلط ہے, وہ ایسے والی چیزیں ہوتے ہیں. الحمدللہ وچ از گڈ آلسو.
अच्छा, मैंने अपने हस्बैंड को बताया, जब वो, क्योंकि वो सुबह शाम ये पढ़ते थे, तो आई सेड कि आप पढ़ते हो ना, तो आप अपने हाथ पे 3 दफा ऐसे करके तो फेर लिया करो। उनका, क्यों फूक क्यों मारनी है, कोई इस्लाम में इसके नहीं है, मैं पढ़ लेता हूँ काफी। आई सेड नहीं नहीं नहीं, सुनना है। देखे, मैं फिर उनको हदीस पूरी जाके दिखाई, फिर जाके उन्होंने कहीं यकीन किया, विच इज़ वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। कि ऐसा नहीं कि जो भी कह दो यकीन कर ले। इसीलिए मैं आपको नंबर भी बताती हूँ, मैं आपको सारा बता रही होती हूँ। आप इंटरनेट पे भी अगर जाते हैं, आप एक लफ्ज़ भी वो लिख लेते हैं थोड़ा सा शुरू का, तो आपकी पूरी पूरी हदीस निकल आती है। और कुरान 360 आई थिंक उसका ऐप जो है, अमेजिंग ऐप है, उसमें भी आपको बहुत सी हेल्प मिल जाती है, स्पेशली जो स्टूडेंट ऑफ नॉलेज हैं उनके लिए आसानी होती है। अच्छा जी, अब दूसरा आगे जाके देखिए कि जादूगर जो है उसकी खसलत के बारे में मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। मुत्तफ़क़ुन अलैह उसको कहते हैं जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में होती है, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान इस जादूगर काहन की ज़ुबान पर झूठ चढ़ा देता है और वो इसके साथ मज़ीद 100 झूठ मिलाकर बकना शुरू हो जाता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिसने जादू किया उसने शिर्क किया। अच्छा जी, अब यहाँ पे एक और सोचने की बात है कि जादूगर का वो लोगों से शिर्क कैसे करवाता है। अब देखिए, हमारे इर्द गिर्द भी आप देखेंगे बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो, हम पता है वीक कहाँ पे होते हैं, जब हम किसी मुश्किल में आ जाते हैं, स्पेशली जब हमारे लव वंस बहुत बीमार होते हैं, डॉक्टर्स जवाब दे देते हैं, उस वक़्त ऑनेस्टली टेस्ट का वक्त होता है। वो टेस्ट में हम आके कई दफ़ा बिल्कुल फेल हो जाते हैं। फिर हमें जहाँ भी उम्मीद लगती है ना कि किसी ने, नेबर ने बता दिया, कोई पता लेने आया तो उसने बता दिया कि देखो तुम पता है फलां जगह पे जाओ तो वो ऐसे करते हैं, तो वो ये दम दरूद करते हैं, वो ये देते हैं, वो ये देते हैं, इससे ये ठीक हो जाते हैं। और फिर वो उस वक़्त उस तरह की चीज़ों में मुब्तला हो जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि वो करते क्या है जादूगर, कि वो अपने पास आने वाले लोगों को गैर अल्लाह के नाम जानवर ज़बह करने का हुक्म देते हैं, क्योंकि उन्होंने तो शयातीन को खुश करना होता है ना। और वो लोगों को वहम ये डालते हैं कि आने वाला जो भी उनके पास होता है ना, उसके वो बीमारियां और उसके हालात वो जानते हैं, जो कि वो जिन्नात से हेल्प लेके वो उनको बताते हैं। तो उनको जो जाता है ना, उसको ट्रस्ट हो जाता है कि देखा, इनको कैसे पता है कि मैंने ऐसे किया, इनको कैसे पता है। और वो जब कुछ चीज़ें मैच करती हैं तो फिर वो 100% उन पर ट्रस्ट करना शुरू कर देते हैं और अपना ईमान भी वापस ज़ाया करके आ जाते हैं। अब देखिए कि इनका काम क्या होता है कि मियाँ बीवी में झगड़ा कराना और औलाद में वो करना, वो मैंने आपको पहले भी बताया। अब एक हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी जादूगर या काहन के पास आया और उससे कोई बात पूछी, काहन के पास गया, उससे कोई बात पूछी और उसकी बात को सच्चा समझा कि ये जो कह रहा है वो ठीक है, और उसकी तस्दीक भी की, तो उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल शुदा दीन और शरीयत के साथ कुफर का इर्तिकाब कर दिया, कि वो मुसलमान ही नहीं रहा। और जादूगर की सज़ा क्या है? अब देखिए, हम मुसलमान हैं ना, हमारा पाकिस्तान में तो हर घराना ऑलमोस्ट मुसलमान का है, खुलेआम ये चीज़ें हो रही, हमें सबको पता होता है फ़लाँ जगह फ़लाँ महल्ले में वो जो आंटी है ना वो जादू करती हैं, वो तो तवीज़ कंडा भी देती हैं, तो वो ये करती हैं, तो वो ये करती हैं। अल्लाह अकबर, फिर भी कोई कुछ नहीं करता। अब देखिए, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जो थे, वो कहते हैं कि वो मैं आपको हज़रत उमर कहा कि जब वो किसी गवर्नर को भेजते थे ना, तो हुक्मनामा ये जारी करते थे कि हर जादूगर मर्द और औरत को कत्ल कर दो। ये हज़रत उमर के ज़माने की बात मैं आपको बता रही हूँ। शरीयत बना दी थी उन्होंने कि जहाँ पे कोई जादूगर मर्द या औरत नज़र आए उसको कत्ल कर दो। मतलब ये हुकूमत का काम है ना, ऐसा नहीं कि हर एक जाए और उसको कत्ल कर दे, जी मैंने इसलिए किया। मतलब क्योंकि वो तो हुक्मरान थे। तो आज हमारे हुक्मरान देख लेना क्या क्या कर रहे होते हैं। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरत अल बकरा आयत नंबर 102 में फरमाया
اور وہ جانتے تھے کہ جو شخص ایسی چیزیں مطلب جادو وغیرہ کا خریدار ہوگا، جو جادو کرے گا یا جادو سیکھے گا، تو اس کا آخرت میں کچھ بھی حصہ نہیں ہے۔ پھر بھی کوئی سنتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے سوچا تھا کہ یہ بھی جہاں جہاں جو ٹاپک آتا ہے وہ تھوڑا سا آگاہی ہو جاتی ہے تو ہمارا الحمدللہ آسانی ہو جاتی ہے ہم لوگوں کے لیے کہ ہم کسی کے سامنے بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس وہ آیات بھی ہوتی ہیں، ہمارے پاس احادیث ہوتی ہیں۔ جب بھی ہم نے کسی کو کچھ بتانا ہوتا ہے تو سب سے بڑی بات ہے کہ قرآن کو سامنے رکھا کریں، وہ آیات کو سامنے رکھا کریں ان کے کہ دیکھیں قرآن کی اس آیا میں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تو پتہ سننے والے پھر سن لیتے ہیں۔ اگر صرف ہم اپنی بات کرتے ہیں نا تو پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، اب آئیے آیت نمبر، کیا ٹائم ہوا ہے؟ 49۔ ہاں ابھی تھوڑا سا 10 منٹس ہیں۔ آیت نمبر 78، آیت نمبر 78 سورہ یونس۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا قالو، انہوں نے کہا کہ انہوں نے فرعون نے اور اس کے مالا جو اس کے سردار تھے، انہوں نے اجیتنا، کہ کیا تو آیا ہے ہمارے پاس، لتلفتنا، تاکہ تو پھیر دے ہمیں، اما وجدنا علیہ آباءنا، کہ جس پر ہمارے آباء و اجداد تھے، تو اس لیے ہمارے پاس آیا کہ تو ہمیں اسے پھیر دے۔ آج بھی یہی بات ہے، آج بھی یہی بات ہے۔ میں اپنی ذات میں دیکھوں، آپ اپنی ذات میں دیکھو، ہمیں جب کوئی کچھ کہتا ہے تو ہمیں کتنا غصہ آتا ہے کہ کیا مطلب ہے ہم یہ نہ کریں۔ امی تو ہم نے تو ساری وہاں، میری تو نانی بھی ایسے کرتی تھی، نانا بھی ایسے ہمارے گھر میں ہوتا، دادا دادی بھی ایسے ہی کرتے، پھوپھیاں بھی کرتی ہیں، خالائیں بھی کرتی ہیں، تو تمہیں کیا نیا دین ہے؟ وہ تو اتنے نیک تھے ماشاءاللہ، تہجد گزار بھی تھے، تو اگر ان کو نہیں پتا تھا تو تمہیں یہ نیا دین سکھانے آگے چلو جی، ایسے کہہ کے ہم بالکل ایسے کر دیتے ہیں۔ دیکھیں کہ پہلی امتوں نے بھی یہی کیا تھا، واللہ سٹیج وہی ہے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے اب تک سٹیج وہی ہے، کردار بدل رہے ہیں، زمانہ وہی ہے، دن اور رات کا پھیر وہی ہے، کوئی دن لمبا زیادہ اور چھوٹا نہیں ہوا اس کے بعد، آدم علیہ السلام کے بعد وہی دن رات ہیں، انسان بدل رہے ہیں۔ ہم سوچتے اتنی ترقیاں کر کے ہم تو اتنے کامیاب ہو گئے، اور اب کیا یہ قرآن پاک پہ عمل کرنا تو بڑا مشکل ہے آج کل کے دور میں۔ ان کی ترقیاں دیکھیں جن کے اوپر عذاب آیا تھا۔ آپ دیکھیں فرعون کے زمانے میں جو ممی بناتے تھے نا، جو مر جاتا تھا اس کے اوپر وہ جو بھی چیزیں لگا کے اس کو سیو کرتے تھے، آج تک لوگوں کو نہیں پتا کہ وہ کیسے کرتے تھے۔ اس قوم کا پڑھے، وہ قوم عاد و سمود کا پڑھ کے دیکھیں کہ پہاڑوں میں 100 کمروں کے گھر جو بنے تھے آج بھی نشانیاں ہیں، آج ہم بنا سکتے ہیں۔ ان کے پاس کون سی کرینیں تھی؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے کر لیا ہے کچھ ایسے کہ اتنی ترقیاں چاند پہ پہنچ گئے، تو ہم تو قرآن تو اس زمانے وہ لوگ تھے، ان کو تو عقل ہی کوئی نہیں تھی، ان کے لیے نازل ہوا تھا لما فی الصدور، ہدایت ہے اور رحمت ہے مومنین کے لیے۔ بھول جاتے ہیں، اس کو چھوڑیں گے تو کچھ بھی نہیں ہاتھ میں آئے گا، واللہ دنیا بھی جائے گی اور آخرت بھی جائے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہی بات آپ دیکھیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے آباء و اجداد سے جو ہم چلے آ رہے ہیں، جو ہم نے سیکھا ان سے یا جو بھی ہم کرتے ہیں، تو اس سے ہمیں پھیر دینا چاہتا ہے۔ وَتَكُونَ لَكُمَا، تاکہ ہو جائے تم دونوں کے لیے، الْكِبْرِيَاءُ، بڑائی فی الارض، زمین میں، کہ تمہیں بڑی امپورٹنس مل جائے، لوگ سمجھے کہ بس ہم اگر تمہارے پیچھے لگ گئے تو ساری قوم تمہارے پیچھے لگ جائے گی، تو تم اس لیے ہمارے پاس آئے ہو۔ وَمَا نَحْنُ، اور نہیں ہیں ہم، لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ، کہ ہم تم دونوں پر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قریش مکہ کے پاس گئے تھے پیغام لے کے، تو انہوں نے بھی تو یہی کہا تھا کہ یہ کیا مطلب ہمارے جو آباء و اجداد کرتے آ رہے ہیں تو وہ کیا غلط تھے؟ ایگزیکٹلی سیم چیز اس وقت بھی ہوئی تھی کہ اگر ہم نے تمہیں مان لیا، تمہیں کیا چاہیے؟
تمہیں حکومت چاہیے، چلو ہم اس کا بھی پارٹ دے دیں گے، عورتیں چاہیے ہم تمہیں وہ بھی دے دیں گے، یہ چاہیے مال چاہیے وہ بھی دے دیں گے، لیکن اس بات کو نہ کہو، اس بات کو چھوڑ دو کہ اللہ واحد ہے۔ کیونکہ مکہ کے دور میں تو تین ہی چیزیں تھی نا، توحید پہ کام ہو رہا تھا، رسالت پہ کام ہو رہا تھا اور آخرت پہ کام ہو رہا تھا، تو ان کو یہ تھا کہ یہ کسی طرح سے یہ کہنا بند کر دے۔ اور وجہ کیا تھی؟ کیونکہ اب ان کے جو دادا تھے اس کی وجہ سے وہ ان کو کچھ کہہ بھی نہیں سک رہے تھے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں بینہ، آج قرآن کو جب ہم سوچ کے پڑھتے ہیں نا، جب ہم اس کی تفسیر جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے منہ پہ آ کے ہمیں، وہ کہتے ہیں نا، بولنا بھی ڈر لگتا ہے کہ تھپڑ ہی پڑ رہے ہیں ہم لوگوں کو۔